बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम मेरी प्यारी बहनों और भाइयों, आज की इस वीडियो में हम आप लोगों को एक सच्ची कहानी सुनाएंगे। ये स्टोरी बहुत ही इंटरेस्टिंग है, इसलिए आप लोगों से गुजारिश है कि वीडियो को शुरू से लेकर आखिरी तक जरूर देखिएगा। अगर इस चैनल पे पहली बार आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। एक ज़माने में एक इंतहाई दिलचस्प, शौकीन और अपने लोगों का महबूब बादशाह हुआ करता था। इसकी बहादुरी की दास्तानें दूर दूर तक मशहूर थीं और उसे शिकार खेलने का जुनून था। ये बादशाह अक्सर अपने दरबारियों और वजीरों के हमरा शिकार पर जाता था। जब वो जंगल में निकलता तो दरबारी, सिपाही और शिकारी सब उसके साथ होते और उसके हुक्म का इंतजार करते। शिकार के दौरान जब कोई जंगली जानवर सामने आता तो वो अपनी बेमिसाल बहादुरी से शौक से खेलता और फख्र महसूस करता। उसकी हर कामयाबी पर दरबार में खुशी मनाई जाती थी और उसके दरबारी उसकी तारीफ करते ना थकते थे। बादशाह को शिकार के साथ साथ घोड़े पालने और खरीदने का भी शौक था। जैसे ही इसे किसी नायाब, तेज रफ्तार और खूबसूरत घोड़े का पता चलता, वो फौरन उसके मालिक से सौदा करता और उसे अपने शाही औस्तबल में शामिल कर लेता। ये शौक उसके लिए सुकून और खुशी का सबब था और यही चीज उसकी शख्सियत में निराली चमक पैदा करती थी। एक दिन बादशाह के दरबार में एक अरब ताजर हाजिर हुआ। उसके पास ऐसा शानदार घोड़ा था कि जैसे ही बादशाह की नज़र उस पर पड़ी वो दंग रह गया। ये घोड़ा ना सिर्फ खूबसूरत था बल्कि इतना तेज और चालाक भी था कि जैसे हवा से बातें करता हो। ताजिर ने दरबार में झुककर सलाम किया और अदब से बोला, हुजूर, मेरे पास एक ऐसा घोड़ा है जो आपने कभी अपनी जिंदगी में नहीं देखा होगा। इसकी रफ्तार इतनी बर्क रफ्तार है कि जमीन पर कदम रखते ही उड़ान भरने को तैयार होता है। बादशाह की आंखों में चमक आ गई और वो बेचैनी से उस घोड़े को देखने लगा और सवाल किया, क्या वाकई ये घोड़ा इतना बेमिसाल है? ताजिर ने जवाब दिया, हजूर, ये घोड़ा आपकी तवक्को से भी ज्यादा बढ़कर है, मगर इसमें एक छोटा सा नुक्स है। ये घोड़ा बैदकने वाला है और अपने पास किसी को आने नहीं देता। बादशाह ने ये सुनकर हंसते हुए कहा, फिक्र मत करो, हमने बड़े बड़े तेज और सरकश घोड़ों को सीधा किया है। तुम बस अपना घोड़ा ले आओ और हमें दिखाओ। दूसरे दिन ताजरे बादशाह के दरबार में घोड़ा लेकर हाजिर हुआ। बादशाह ने जैसे ही घोड़े को देखा, उसकी आंखें खुली की खुली रह गईं। ऐसा खूबसूरत, तेज और शानदार घोड़ा उसने अपनी जिंदगी में कभी पहले नहीं देखा था। बादशाह खुशी से झूम उठा और फौरन घोड़े का सौदा कर लिया। उसने ताजिर को इनाम से माला माल कर दिया और घोड़े को अपने शाही औस्तबल में शामिल करने का हुक्म दे दिया। अगले दिन बादशाह ने अपने नए घोड़े पर सवार होकर शिकार का प्रोग्राम बनाया। सुबह सवेरे वो अपने अमरा, वजीर और सिपाहियों के साथ जंगल की जानिब रवाना हुआ। जंगल में हर तरफ दरख्तों की सरसब्जी, परिंदों की चहचहाहट और दरिंदों की मौजूदगी ने माहौल को पेरजोश बना रखा था। बादशाह का दिल शिकार के लिए बेताब था और वो जंगल में गहराई तक बढ़ता चला गया। कुछ वक्त गुजर गया और सब कुछ ठीक ठाक चल रहा था, मगर अचानक एक खूंखार शेर नमूदार हुआ। जैसे ही बादशाह ने शेर को देखा, उसका दिल जोश और खरोश से भर गया और उसने शेर को शिकार करने का फैसला किया। बादशाह ने अपने तीर को कमान में चढ़ाया और निशाना बांधा, मगर जैसे ही शेर ने अपनी दहाड़ से हमला किया, बादशाह का घोड़ा खौफ से बेदक गया। घोड़े ने जोर से झटका दिया और बादशाह नीचे गिर गया। बादशाह के जमीन पर गिरते ही शेर ने खूनख्वार दहाड़ के साथ मौके पर छिपटा मारा। इसके नोकीले खूनख्वार दांत बादशाह की बाएं टांग में पेवस्त हो गए और उसकी चीख से जंगल गूंज उठा। सिपाहियों के कदम एक लम्हे के लिए रुक गए, मगर वो फौरन संभल कर शेर की तरफ लपके और उसे भगा दिया। जख्म इतना शदीद था कि खून बहता हुआ नजर आ रहा था। बादशाह को जख्मी हालत में खौफ और तकलीफ से बहाल जल्दी से महल वापस लाया गया। ये हादसा इसके जिस्म पर तो था ही, मगर उसके दिल और दिमाग को भी एक गहरा सदमा दे गया, जो उसकी जिंदगी को हमेशा के लिए बदलने वाला था। बादशाह को वापस महल लाया गया और उसकी टांग का इलाज शुरू किया गया। दरबार के बेहतरीन हकीम और वेद बुलवाए गए, जो अपने अपने इल्म और तजर्बे की रोशनी में बादशाह की टांग को बचाने की कोशिशें कर रहे थे। उन्होंने जड़ी बूटियों और दवाओं से जख्म का इलाज किया और हर तरह से कोशिश की कि बादशाह की टांग ठीक हो जाए, मगर जख्म इतना गहरा था कि कोई भी इलाज कारगर साबित न हुआ। हकीमों और वेदों ने अपनी तरफ से कोई कसर न छोड़ी, मगर जब सारी कोशिशें नाकाम हो गईं तो उन्हें एक तल्ख हकीकत का सामना करना पड़ा। हकीमों और वेदों ने आखिरकार ये फैसला किया कि अगर बादशाह की जान बचानी है तो उसकी बाएं टांग काटनी होगी। ये फैसला सुनकर दरबार में सन्नाटा छा गया। किसी को यकीन नहीं आ रहा था कि इतना ताकतवर बादशाह अब एक टांग के साथ जिंदगी गुजारने पर मजबूर हो जाएगा। लेकिन ये फैसला बादशाह की जिंदगी बचाने के लिए बहुत जरूरी था।
کچھ دن کے بعد جب بادشاہ کی ٹانگ کاٹ دی گئی تو زخم جلدی ہی بھر گیا اور بادشاہ جسمانی طور پر ٹھیک ہو گیا، مگر حادثے کا اثر اس کے دل اور دماغ پر پوری طرح سے چھا چکا تھا۔ وہ ہر وقت اداس اور غمگین رہنے لگا اور شکار پر جانے سے بھی منہ موڑ لیا۔ اب اس کی زندگی میں وہ پہلی والی رونق باقی نہ رہی اور اس نے اپنی خوشیوں کو کھو دیا۔ محل سے کچھ دور ایک پہاڑی پر ایک بہت ہی عاقل اور دانا بوڑھا رہا کرتا تھا۔ وہ اپنی حکمت اور تجربے کی وجہ سے پورے علاقے میں مشہور تھا۔ لوگ اپنی مشکلات اور پریشانیاں لے کر اس کے پاس آتے تھے اور وہ انہیں انتہائی سمجھداری سے مشورے دیتا تھا۔ اس کی حکمت اور دانشمندی لوگوں کی زندگی میں روشنی کی طرح کام کرتی تھی۔ ایک دن بادشاہ کے وزیروں نے مشورہ کیا کہ کیوں نہ اس دانا بوڑھے کو دربار میں بلایا جائے، شاید وہ بادشاہ کی اداسی کو دور کر سکے اور اس کی زندگی میں دوبارہ خوشیاں لا سکے۔ چنانچہ بوڑھے کو محل بلایا گیا اور بادشاہ نے اس سے اپنی تکلیف اور اداسی کے بارے میں بتایا۔ بوڑھے نے بادشاہ کی بات سن کر تھوڑی دیر سوچا اور اس کے بعد ایک ایسا مشورہ دیا جو سب کے لیے دربار کے سامنے لوگوں کا ایک ہجوم جمع ہو گیا اور ہر ایک کے چہرے پر بے چینی اور جوش نمایاں تھا۔ ہر کوئی اپنی بنائی ہوئی ٹانگ ہاتھ میں تھامے دل ہی دل میں یہ دعا کر رہا تھا کہ شاید اس کی کوشش کامیاب ہو جائے۔ کسی کے چہرے پر امید کی روشنی تھی تو کوئی لالچ کے مارے چمک رہا تھا کہ اگر اس کی ٹانگ منتخب ہو گئی تو آدھی سلطنت اور شہزادی کا ہاتھ اس کا مقدر بن جائے گا۔ درباریوں کی نظریں بھی اسی منظر پر جمی تھی جیسے کوئی بہت بڑا مارکا ہونے والا ہو۔ پہلا شخص دربار میں آیا اور اس نے ایک موٹی اور بھاری لکڑی کی ٹانگ بادشاہ کے سامنے پیش کر دی۔ بادشاہ نے اس ٹانگ کو آزمایا مگر یہ اتنی بھاری تھی کہ بادشاہ کو اپنی جگہ سے ہلنا بھی دوبھر ہو گیا۔ بادشاہ کو یہ ٹانگ بالکل پسند نہ آئی اور اس نے غصے میں آ کر وہ ٹانگ اس شخص کے سر پر دے ماری۔ اس کے بعد دوسرا شخص آیا اور وہ دھات کی بنی ہوئی ٹانگ لے کر آیا۔ دیکھنے میں تو یہ ٹانگ بہت ہی خوبصورت تھی، مگر جب بادشاہ نے اسے لگایا تو یہ اس کی ٹانگ میں پھنس گئی اور نکلنا مشکل ہو گیا۔ دربار میں موجود لوگ حیرانی اور خوف میں مبتلا ہو گئے۔ اس موقع پر درباریوں نے لوہار کو بلایا جس نے بڑی مشکل سے اس دھات کی ٹانگ کو بادشاہ کی ٹانگ سے الگ کیا۔ بادشاہ اس تمام صورتحال سے بیزار ہوتا جا رہا تھا اور اس کا غصہ بڑھتا جا رہا تھا۔ اسی طرح مختلف لوگ عجیب و غریب ٹانگیں لے کر آتے رہے مگر ہر ایک کی کوشش ناکام ثابت ہوئی۔ کچھ لوگ تو روئی اور کپڑے کی ٹانگیں بھی لے کر آئے اور کچھ نے تو بانس کی ٹانگیں بھی تیار کر رکھی تھی، مگر ان سب کی ناکامی کے بعد دربار میں سناٹا چھا گیا۔ بادشاہ نے یہ سوچا کہ شاید اس کے لیے کوئی موزوں ٹانگ مل ہی نہیں سکتی اور وہ مایوس ہو کر دوبارہ اپنی اداسی میں ڈوب گیا۔ کچھ دن کے بعد دربار میں ایک خوبصورت اور نوجوان شہزادہ حاضر ہوا۔ اس شہزادے کا قد کاٹ، خوبصورت چہرہ، پرکشش اور انداز انتہائی پورے اعتماد تھا۔ دربار کے لوگ اسے دیکھ کر حیران رہ گئے اور بادشاہ نے اس کے آنے کی وجہ پوچھی۔ شہزادے نے انتہائی ادب کے ساتھ بادشاہ کو سلام کیا اور کہا، بادشاہ سلامت، مجھے آپ کے دکھ اور درد کے بارے میں معلوم ہو چکا ہے۔ میں نے سنا ہے کہ آپ اپنی کھوئی ہوئی ٹانگ کے لیے بہت پریشان ہیں۔ میں آپ کی مدد کرنا چاہتا ہوں۔ میں وعدہ کرتا ہوں کہ آپ کے لیے ایک ایسی ٹانگ لے کر آؤں گا جو کسی لکڑی یا دھات کی نہیں ہوگی بلکہ گوشت اور خون کی بنی ہوگی، جو بالکل اصلی معلوم ہوگی۔ شہزادے کی یہ بات سن کر بادشاہ کی آنکھوں میں امید کی کرن لوٹ آئی۔ دربار میں موجود درباری بھی حیران ہو گئے کہ آخر یہ شہزادہ کون سی انوکھی چیز لے کر آئے گا۔ بادشاہ نے شہزادے کی بات پر اعتماد کرتے ہوئے کہا کہ وہ اس کا انتظار کرے گا۔ شہزادے نے بادشاہ کو یقین دلایا کہ اگلے ہی دن وہ اپنی کہی ہوئی بات کو حقیقت میں بدل کر دکھائے گا۔ دربار میں موجود شہزادی بھی اس نوجوان کی بہادری اور اعتماد سے انتہائی متاثر ہو رہی تھی۔ اگلے ہی دن شہزادہ ایک لمبا سا لکڑی کا بکسا لے کر دربار میں حاضر ہوا۔ اس کے چہرے پر اعتماد کی جھلک تھی اور دربار میں موجود ہر شخص اس کے بکسے کی طرف دیکھ رہا تھا کہ آخر اس میں کیا ہے۔ شہزادہ بادشاہ کے سامنے پہنچا اور بولا، حضور، یہ وہ ٹانگ ہے جس کا میں نے آپ سے وعدہ کیا تھا۔ شہزادے نے بکسا کھولا اور اس میں ایک ہرن کی ٹانگ نکالی اور بادشاہ کے سامنے پیش کی۔ دربار میں موجود تمام لوگ یہ منظر دیکھ کر حیران رہ گئے۔ ہر کوئی خاموشی میں ڈوبا ہوا تھا کہ بادشاہ کیسا ردعمل ظاہر کرے گا۔ بادشاہ نے ہرن کی ٹانگ دیکھ کر پہلے تو غصے سے شہزادے کی طرف دیکھا، مگر پھر اچانک اس کے چہرے پر مسکراہٹ چھا گئی اور زور سے قہقہ لگا کر ہنسنا شروع کر دیا۔ بادشاہ کی ہنسی دیکھ کر دربار کے دیگر لوگ بھی ہنسنے لگے اور ماحول خوشگوار ہو گیا۔ بادشاہ نے شہزادے کی ہوشیاری اور عقل مندی کی داد دی اور اسے اپنی نصف سلطنت اور بیٹی کے ساتھ شادی کرنے کا وعدہ پورا کرنے کا اعلان کیا۔ اس خوشی کے موقع پر دربار میں ایک بڑے جشن کا اہتمام کیا گیا۔
दरबारी लोग बादशाह की खुशी में शरीक हुए और खूबसूरत माहौल में खुशियां मनाई गईं। बादशाह ने सबके सामने ऐलान कर दिया कि अब वो कभी अफसुर्दा नहीं रहेगा और हमेशा खुशियों में जिंदगी गुजारेगा। अगले ही दिन शहजादे और शहजादी की शादी बड़े धूमधाम से कर दी गई और बादशाह ने दोनों को दुआओं के साथ रुखसत किया। दरबार में हर तरफ खुशियां ही खुशियां थीं और लोग बादशाह के चेहरे पर मुस्कुराहट देखकर बहुत खुश थे। बादशाह ने अपनी जिंदगी के इस तजर्बे से एक कीमती सबक सीखा कि अल्लाह की दी हुई सेहत और नेमतों की कदर करनी चाहिए। ये नेमतें अल्लाह की तरफ से एक अजीम तोहफा है और जब एक दफा छिन जाए तो दोबारा वापस नहीं आती। बादशाह ने अपनी रियाया को भी यही पैगाम दिया कि अपनी सेहत और खुशियों की कदर करें और हर लम्हे को अहम समझें। ये कहानी हमें ये सिखाती है कि जिंदगी में जब मुश्किलात आएं तो हिम्मत और हौसले के साथ उनका सामना करना चाहिए। अल्लाह ताला से दुआ है कि वो हमें अपनी नेमतों की कदर करने की तौफीक अता फरमाए और हमें हमेशा खुशो खुरम रखे। आमीन।